बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरत में अजाब के मुस्तहिक कौन लोग होंगे? फहरिस्त मौज़ूआत तफ़हीमुल कुरान, जिल्द सुव्वम, उन्वान आखिरत, सफ़ा 188, सूरह अंबिया, आयत 98-99। इन्नकुम वमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि हसबु जहन्नम अंतुम लहा वारिदून लौ काना हाउलाई आलिहतम मा वरदूहा व कुल्लुन फीहा खालिदून। बेशक तुम और तुम्हारे वो माबूद जिन्हें तुम पूछते हो जहन्नम का ईंधन है, वहीं तुमको जाना है। अगर ये वाकई खुदा होते तो वहां ना जाते। अब सबको हमेशा उसी में रहना है, वहीं तुमको जाना है। रिवायात में आया है कि इस आयत पर अब्दुल्ला बिन ज़बारा ने एतराज़ किया कि इस तरह तो हम सिर्फ हमारे ही माबूद नहीं, मसीह और उज़ैर और मलाइका भी जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि दुनिया में उनकी भी इबादत की जाती है। उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम कुल्लु मन अहब्बा अन याबुदु मिन दुनिल्लाहि फहुवा मअ मन अब्दहु। हाँ, हर वो शख्स जिसने पसंद किया कि अल्लाह के बजाय उसकी बंदगी की जाए, वो उन लोगों के साथ होगा जिन्होंने उसकी बंदगी की। उससे मालूम हुआ कि जिन लोगों ने खल्क़ खुदा को खुदा परस्ती की तालीम दी थी और लोग उन्हीं को माबूद बना बैठे, या जो गरीब इस बात से बिल्कुल बेखबर हैं कि दुनिया में उनकी बंदगी की जा रही है और इस फेल में उनकी ख्वाहिश और मर्जी का कोई दखल नहीं है, उनके जहन्नम में जाने की कोई वजह नहीं है, क्योंकि वो इस शिर्क के जिम्मेदार नहीं है। अलबत्ता जिन्होंने खुद माबूद बनने की कोशिश की और जिनका खल्क़ खुदा के इस शिर्क में वाकई दखल है, वो सब अपने आबिदों के साथ जहन्नम में जाएंगे। इसी तरह वो लोग भी जहन्नम में जाएंगे जिन्होंने अपनी अगराज के लिए गैर अल्लाह को माबूद बनवाया, क्योंकि इस सूरत में मुशरिकीन के असली माबूद वही करार पाएंगे, ना कि वो जिनको उन अशरार ने बज़ाहिर माबूद बनवाया था। शैतान भी इसी झैल में आता है, क्योंकि इसकी तहरीक पर जिन हस्तियों को माबूद बनाया जाता है, असल माबूद वो नहीं बल्कि खुद होता है जिसके अमर की इताअत में ये फेल किया जाता है। उसके अलावा पत्थर और लकड़ी के बुतों और दूसरे सामान्य परस्तिश को भी मुशरिकीन के साथ जहन्नम में दाखिल किया जाएगा, ताकि वहाँ पर आतिश जहन्नम की और ज़्यादा भड़कने का सबब बने और ये देखकर उन्हें मज़ीद तकलीफ हो कि जिनसे वो शफात की उम्मीदें लगाए बैठे थे, वो उन पर उल्टे अजाब की शिद्दत का मूजिब बने हुए अजाब की शिद्दत के मूजिब बने हुए हैं। आखिरत में अजाब के मुस्तहिक लोग कौन लोग होंगे? फ़हरिस्त मौज़ूआत तफ़हीमुल कुरान, जिल्द सुव्वम, उन्वान आखिरत, सफ़ा 206, सूरह हज, आयत 9-10। सानिया इत्फ़ीही लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाहि लहु फ़िद दुनिया ख़िज़्युन ख़िज़्युम व नुज़ीक़ुहु यौमल क़ियामति अज़ाबल हरीक़ ज़ालिका बिमा क़द्दमत यदाक व अन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिन लिल अबीद। बाज़ और लोग ऐसे हैं कि किसी इल्म और हिदायत और रोशनी बख्शने वाली किताब के बगैर गर्दन अकड़ाए हुए खुदा के बारे में झगड़ते हैं, ताकि लोगों को राह खुदा से भटका दें। ऐसे शख्स के लिए दुनिया में रुसवाई है और क़यामत के रोज़ उसको हम आग के अजाब का मज़ा चखाएंगे। यह है तेरा वो मुस्तक़बिल जो तेरे अपने हाथों ने तेरे लिए तैयार किया है, वरना अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है। किसी इल्म, सूरतुल हज, हाशिया नंबर 10। यानी वो ज़ाती वाक़फ़ियत जो बराह रास्त मुशाहिदे और तजर्बे से हासिल होती है। और हिदायत यानी वो वाक़फ़ियत जो किसी दलील से हासिल हुई हो या किसी इल्म रखने वाले की रहनुमाई से। रोशनी बख्शने वाली किताब यानी वो वाक़फ़ियत जो खुदा की नाज़िल करदा किताब से हासिल हुई हो। गर्दन अकड़ाए हुए, इसमें 3 कैफ़ियतें शामिल हैं: जाहिलाना ज़िद और हठधर्मी, तकब्बुर और गुरूर नफ्स, और किसी समझाने वाले की बात की तरफ इल्तिफ़ात न करना। खुदा के बारे में झगड़ते हैं ताकि लोगों को राह खुदा से भटका दें। पहले उन लोगों का जिक्र था जो खुद गुमराह हैं, और इस आयत में उन लोगों का जिक्र है जो खुद ही गुमराह नहीं है बल्कि दूसरों को भी गुमराह करने पर तुले रहते हैं। आखिरत में अजाब के मुस्तहिक कौन लोग होंगे? फ़हरिस्त मौज़ूआत तफ़हीमुल कुरान, जिल्द सुव्वम, उन्वान आखिरत, सफ़ा 288, सूरह मोमिनून, आयत 64 ता 67। हत्ता इज़ा अख़ज़ना मुत्रफ़ीहिम बिल अज़ाबि इज़ा हुम यजअरून ला तजअरुल यौम इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून।
खत कानत आयाती तुतला अलैकुम वकुंतुम अला आखाबिकुम तनकिसून मुस्तकबिरीन बिही सामिरन तहजुरून। वो अपने ये करतूत किए चले जाएंगे यहाँ तक कि जब हम उनके अय्याशों को अजाब में पकड़ लेंगे तो फिर वो डकराना शुरू कर देंगे। अब बंद करो अपनी फरियाद व फ़क़ा, हमारी तरफ से अब कोई मदद तुम्हें नहीं मिलनी है। मेरी आयत सुनाई जाती थी तो तुम रसूल की आवाज़ सुनते ही उल्टे पांव भाग निकलते थे, अपने घमंड में उसको खातिर ही में ना लाते थे, अपनी चौपालों में उस पर बातें छांटते और बकवास किया करते थे। हम उनके अय्याशों को अजाब में पकड़ लेंगे। अय्याश यहाँ मुतरफीन का तर्जुमा किया गया है। मुतरफीन असल में उन लोगों को कहते हैं जो दुनियावी माल व दौलत को पाकर मज़े कर रहे हों और खुदा व खल्क के हुकूक से गाफिल हों। इस लफ्ज़ का सही मफहूम लफ्ज़ अय्याश से अदा हो जाता है, बशर्ते कि उसे सिर्फ शहवत रानी के माने में न लिया जाए बल्कि ऐश कोशी के वसी तर मानों में लिया जाए। अजाब से मुराद यहाँ गालिबन आखिरत का अजाब नहीं है बल्कि दुनिया का अजाब है जो इसी ज़िंदगी में जालिमों को देखना पड़ेगा, फिर वो डकराना शुरू कर देंगे। असल में लफ्ज़ जुआर इस्तेमाल हुआ है जो बैल की उस आवाज़ को कहते हैं जो सख्त तकलीफ के वक्त वो निकालता है। यह लफ्ज़ यहाँ महज फरियाद व फ़क़ा के मानी में नहीं बल्कि उस शख्स की फरियाद व फ़क़ा के मामले में मानी में बोला गया है जो किसी रहम का मुस्तहिक़ न हो। इसमें तहक़ीर और तंज का अंदाज छुपा हुआ है। उसके अंदर ये मानी पोशीदा हैं कि अच्छा अब जो अपने करतूतों का मज़ा चखने की नौबत आई तो बिलबिलाने लगे। तुम रसूल की आवाज़ सुनते ही उल्टे पांव भाग निकलते थे, यानी उसकी बात सुनना तक तुम्हें गवारा न था, ये तक बर्दाश्त न करते थे कि उसकी आवाज़ कान में पड़े। अपनी चौपालों में उस पर बातें छांटते। असल में लफ्ज़ सामिरन इस्तेमाल किया गया है। समर के माने हैं रात के वक्त में बातें करना, बातचीत करना, गप्पें हाँकना, किस्से कहानियाँ कहना। देहाती और ख़स्बाती ज़िंदगी में ये रातों की गप्पें उमूमन चौपालों में हुआ करती हैं और यही अहले मक्का का भी दस्तूर था। आखिरत में अजाब के मुस्तहिक़ कौन लोग होंगे? सूरह मोमिनून आयत 101 ता 115। फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़ला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफ़ुसहुम फ़ी जहन्नम ख़ालिदून तल्फ़हु वुजूहुहुमुन नारु वहुम फ़ीहा कालिहून अलम तकुन आयाती तुतला अलैकुम फ़कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून क़ालू रब्बना ग़लबत अलैना शिक़वतुना वकुन्ना क़ौमन ज़ालिमीन रब्बना अख़रिजना मिन्हा फ़इन उदना फ़इन्ना ज़ालिमून क़ाल अख़्सऊ फ़ीहा वला तुकल्लिमून इन्नहु कान फ़रीक़ुम मिन इबादी यक़ूलून रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना वअन्त ख़ैरुर राहिमीन फ़त्तख़ज़्तुमूहुम सिख़रिय्यन हत्ता अंसौकुम ज़िक्री वकुन्तुम मिन तज़हकून इन्नी जज़य्तुहुमुल यौम बिमा सबरू अन्नहुम हुमुल फ़ाइज़ून क़ाल कम लबिस्तुम फ़िल अर्ज़ि अदद सिनीन क़ालू लबिस्ना यौमन औ बाज़ यौमिन फ़स्अलिल आद्दीन क़ाल इन लबिस्तुम इल्ला क़लीलन लौ अन्नकुम कुन्तुम तालमून अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसम व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। फिर जूं ही के सूर फूंका गया इनके दरमियान फिर कोई रिश्ता न रहेगा और ना वो एक दूसरे को पूछेंगे। उस वक्त जिनके पल्ले भारी होंगे वही फलाह पाएंगे और जिनके पल्ले हल्के होंगे वही लोग होंगे जिन्होंने अपने आप को घाटे में डाल लिया, वो जहन्नम में हमेशा रहेंगे। आग उनके चेहरों की खाल चाट जाएगी और उनके जबड़े बाहर निकल आएंगे। क्या तुम वही लोग नहीं हो कि मेरी आयत तुम्हें सुनाई जाती थी तो तुम उन्हें झुठलाते थे? वो कहेंगे हमारे रब, हमारी बदबख्ती हम पर छा गई थी, हम वाकई गुमराह लोग थे। ऐ परवरदिगार अब हमें यहाँ से निकाल दे, फिर हम ऐसा कसूर करें तो जालिम होंगे। अल्लाह ताला जवाब देगा, दूर हो मेरे सामने से, पड़े रहो इसी में और मुझसे बात न करो। तुम वही लोग तो हो कि मेरे कुछ बंदे जब कहते थे कि ऐ हमारे रब, हमें ईमान लाए, हमें माफ़ कर दे, हम पर रहम कर,
تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے، تو تم نے ان کا مذاق بنا لیا، یہاں تک کہ ان کی ضد نے تمہیں یہ بھی بھلا دیا کہ میں بھی کوئی ہوں، اور تم ان پر ہنستے رہے۔ آج ان کے اس صبر کا میں نے یہ پھل دیا ہے کہ وہی کامیاب ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا، بتاؤ زمین میں تم کتنے سال رہے؟ وہ کہیں گے، ایک دن یا دن کا بھی کچھ حصہ ہم وہاں ٹھہرے ہیں، شمار کرنے والوں سے پوچھ لیجئے۔ ارشاد ہوگا، تھوڑی ہی دیر ٹھہرے ہونا، کاش تم نے یہ اس وقت جانا ہوتا۔ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ ہم نے تمہیں فضول ہی پیدا کیا ہے، اور تمہیں ہماری طرف کبھی پلٹنا ہی نہیں ہے؟ آخرت میں عذاب کے مستحق کون لوگ ہوں گے؟ فہرست موضوعات، تفہیم القرآن، جلد سوم، عنوان آخرت، صفحہ 370، سورہ نور، آیت 19۔ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کے گروہ میں فحش پھیلے، وہ دنیا اور آخرت میں دردناک سزا کے مستحق ہیں، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ وہ دنیا اور آخرت میں دردناک سزا کے مستحق ہیں۔ دوسرا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے لوگوں یا اپنی ملت اور اپنے معاشرے کے لوگوں سے نیک گمان کیوں نہ کیا۔ آیت کے الفاظ ان دونوں مفہوموں پر حاوی ہیں، اور اس زمانی فقرے کے استعمال میں ایک لطیف نقطہ پہ ہے جسے خوب سمجھ لینا چاہیے۔ جو صورت معاملہ حضرت عائشہ اور صفوان بن معطل رضی اللہ عنہم کے ساتھ پیش آئی تھی، وہ یہی تو تھی کہ قافلے کی ایک خاتون قطع نظر اس سے کہ وہ رسول کی بیوی تھی، اتفاق سے پیچھے رہ گئی تھی، اور قافلے ہی کا ایک آدمی جو خود اتفاق سے پیچھے رہ گیا تھا، انہیں دیکھ کر اپنے اونٹ پر ان کو بٹھا لایا۔ اب اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ معاذ اللہ یہ دونوں تنہا ایک دوسرے کو پا کر گناہ میں مبتلا ہو گئے، تو اس کا یہ کہنا اپنے ظاہر الفاظ کے پیچھے دو اور مفروضے بھی رکھتا ہے۔ ایک ہے کہ خائل، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، اگر خود اس جگہ ہوتا تو کبھی گناہ کیے بغیر نہ رہتا، کیونکہ اگر گناہ سے رکا ہوا ہے تو صرف اس لیے کہ اسے صنف مقابل کا کوئی فرد اس طرح تنہائی میں ہاتھ نہ آ گیا، ورنہ ایسے نادر موقع کو وہ چھوڑنے والا نہ تھا۔ دوسرے یہ کہ جس معاشرے سے وہ تعلق رکھتا ہے، اس کی اخلاقی حالت کے متعلق اس کا گمان یہ ہے کہ یہاں کوئی عورت بھی ایسی نہیں ہے، اور نہ کوئی مرد ایسا ہے جسے اس طرح کا کوئی موقع پیش آ جائے اور وہ گناہ سے باز رہ جائے۔ یہ تو اس صورت میں ہے جبکہ معاملہ محض ایک مرد اور ایک عورت کا ہو، اور بالفرض اگر وہ مرد اور عورت دونوں ایک ہی جگہ کے رہنے والے ہوں، اور عورت جو اتفاقاً قافلے سے بچھڑ گئی تھی اس مرد کے کسی دوست یا رشتہ دار یا ہمسائے یا واقف کار کی بیوی، بہن یا بیٹی ہو، تو معاملہ اور بھی سخت ہو جاتا ہے۔ اس کے معنی پھر یہ ہو جاتے ہیں کہ کہنے والا خود اپنی ذات کے متعلق بھی اور اپنے معاشرے کے متعلق بھی ایسا سخت گھناؤنا تصور رکھتا ہے جسے شرافت سے دور کا واسطہ بھی نہیں۔ کون بھلا آدمی یہ سوچ سکتا ہے کہ اس کے کسی دوست یا ہمسائے یا واقف کار کے گھر کی کوئی عورت اگر اتفاق سے کہیں بھولی بھٹکی اسے راستے میں مل جائے تو پہلا کام بس اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنے ہی کا کرے گا، پھر کہیں اسے گھر پہنچانے کی تدبیر سوچے گا۔ لیکن یہاں تو معاملہ اس سے ہزار گنا زیادہ سخت تھا۔ خاتون کوئی اور نہ تھی، رسول اللہ کی بیوی تھی، جنہیں ہر مسلمان اپنی ماں سے بڑھ کر احترام کے لائق سمجھتا تھا، جنہیں اللہ نے خود ہر مسلمان پر ماں کی طرح حرام قرار دیا تھا۔ مرد نہ صرف یہ کہ اسی قافلے کا ایک آدمی، اسی فوج کا ایک سپاہی اور اسی شہر کا ایک باشندہ تھا، بلکہ وہ مسلمان تھا۔ ان خاتون کے شوہر کو اللہ کے رسول اور اپنا ہادی وہ پیشوا مانتا تھا، اور ان کے فرمان پر جان قربان کرنے کے لیے جنگ بدر جیسے خطرناک معرکے میں شریک ہو چکا تھا۔ اس صورتحال میں تو اس قول کا ذہنی پس منظر گھناؤنے پن کی اس انتہا کو پہنچ جاتا ہے جس سے بڑھ کر کسی گندے تخیل کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ مسلم معاشرے کے جن افراد نے یہ بات زبان سے نکالی یا اسے کم از کم شک کے قابل خیال کیا، انہوں نے خود اپنے نفس کا بھی بہت برا تصور قائم کیا، اور اپنے معاشرے کے لوگوں کو بھی بڑے ذلیل اخلاق و کردار کا مالک سمجھا۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، یعنی تم لوگ نہیں جانتے کہ اس طرح کی ایک حرکت
ایک ایک حرکت کے اثرات معاشرے میں کہاں کہاں تک پہنچتے ہیں، کتنے افراد کو متاثر کرتے ہیں اور مجموعی طور پر ان کا کس قدر نقصان اجتماعی زندگی کو اٹھانا پڑتا ہے، اس چیز کو اللہ ہی خوب جانتا ہے۔ لہذا اللہ پر اعتماد کرو اور جن برائیوں کی وہ نشاندہی کر رہا ہے انہیں پوری قوت سے مٹانے اور دبانے کی کوشش کرو۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں ہیں جن کے ساتھ رواداری برتی جائے، دراصل یہ بڑی باتیں ہیں جن کا ارتکاب کرنے والوں کو سخت سزا ملنی چاہیے۔ آخرت میں عذاب کے مستحق کون لوگ ہوں گے؟ سورہ نور آیت 23، ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرہ ولہم عذاب عظیم۔ جو لوگ پاک دامن بے خبر مومن عورتوں پر تہمتیں لگاتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت کی گئی اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ جو لوگ پاک دامن بے خبر، اصل میں لفظ غافلات استعمال ہوا ہے، جس سے مراد ہیں وہ سیدھی سادی شریف عورتیں جو چھل بٹے نہیں جانتی، جن کے دل پاک ہیں، جنہیں کچھ خبر نہیں کہ بدچلنی کیا ہوتی ہے اور کیسے کی جاتی ہے، جن کے حاشیے خیال میں بھی اندیشہ نہیں گزرتا کہ کبھی کوئی ان پر بھی الزام لگا بیٹھے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا ان 7 کبیرہ گناہوں میں سے ہے جو موبقات تباہ کن ہیں۔ اور طبرانی میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خذف المحسنہ یہدم عمل 100 سنہ، ایک پاک دامن عورت پر تہمت لگانا 100 برس کے اعمال کو غارت کر دینے کے لیے کافی ہے۔ آخرت میں عذاب کے مستحق کون لوگ ہوں گے؟ سورہ نمل آیت 90، ومن جاء بالسیئۃ فکبت وجوہہم فی النار هل تجزون الا ما کنتم تعملون۔ اور جو برائی لیے ہوئے آئے گا، ایسے سب لوگ اوندھے منہ آگ میں پھینکے جائیں گے، کیا تم لوگ اس کے سوا کوئی اور جزا پا سکتے ہو کہ جیسا کرو ویسا بھرو۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر اس امر کی تصریح کی گئی ہے کہ آخرت میں بدی کا بدلہ اتنا ہی دیا جائے گا جتنی کسی نے بدی کی ہو، اور نیکی کا اجر اللہ تعالیٰ آدمی کے عمل سے بہت زیادہ عطا فرمائے گا۔ اس کی مزید مثالوں کے لیے ملاحظہ ہو سورہ یونس آیت 26-27، سورہ قصص آیت 84، سورہ عنکبوت آیت 7، سبا آیت 37-38، سورہ مومن آیت 40،